अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, कैस्टर ऑयल का नाम जो है वो कोई कम ही ऐसा आदमी होगा कि जिसने नहीं सुना होगा। जी हाँ नाज़रीन कराम, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक आप इसके फ़वाइद जो हैं वो हासिल करते रहते हैं। बचपन में इस तरह के जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको कई मसाइल होते हैं पेट के हवाले से, कब्ज़ के मसाइल होते हैं। पुरानी जो आप अगर किताबें उठाकर देख लें या आप खुद भी अगर थोड़ा-सा मेरी उम्र के हैं, तो आपने ज़रूर देखा होगा कि आपके बच्चे जो थे जब कब्ज़ की उनको तकलीफ़ होती थी, उनके पेट में दर्द होता था, तो माएँ जो हैं वो उनको कैस्टर ऑयल पिलाया करती थी। तो आज तक आपको जस्ट कैस्टर ऑयल का सिर्फ़ कब्ज़ के हवाले से पता है कि ये कब्ज़ के लिए मुफ़ीद होता है। नाज़रीन करम, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैस्टर ऑयल न सिर्फ़ कब्ज़ बल्कि और दीगर कई काम भी जो जो आपको नहीं पता, जो आपके इल्म में नहीं है, वो भी कर रहा है। तो आज हम कैस्टर ऑयल पे बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि कैस्टर ऑयल जो है, वो कब्ज़ के अलावा दीगर कौन-कौन से काम करता है। कैस्टर ऑयल के अंदर जो है वो कौन-कौन से कंपाउंड्स हैं, इसका थोड़ा-सा साइंसी तजिया करते हैं, इसको माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं कि कैस्टर ऑयल जो है वो हमें कौन-सी उम्र में जो है वो ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। फिर इसको इस्तेमाल कैसे किया जाएगा, उसके कुछ तरीके हैं, वो मैं आपको बताऊँगा। तो नाज़रीन का मेरे साथ बने रहिए और आगे बढ़ने से पहले आपसे वही गुज़ारिश है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, इससे कोई मालूमात में इज़ाफ़ा होता है, तो इसको शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन काम बढ़ते हैं वीडियो की जानब। नाज़रीन काम, कैस्टर ऑयल जो है वो बेसिकली एक अरंड का एक पौधा होता है जिसका ये ऑयल निकाला जाता है और इसको मुख्तलिफ कामों में इस्तेमाल किया जाता है जिसका हम जिक्र भी करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके अंदर कंपाउंड्स कौन से होते हैं और इसकी साइंसी जो है वो पूरी की पूरी हम छान पटक करते हैं। इसको माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से एसिड्स हैं, कौन-कौन से विटामिन्स हैं और कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो पाई जाती हैं, ताकि हम इसके फिर आगे फ़ायदों की बात भी कर सकें। तो नाज़रीन करम, सबसे पहले और सबसे जो बड़ी चीज़ इसमें जो बड़ा हिस्सा है इसमें इस कैस्टर ऑयल का, उसका नाम है रेसिनोलिक एसिड। रेसिनोलिक एसिड जो है वो चूँकि इसका एक बड़े जो हिस्सा है इस तेल का, उस पर मुश्तमिल है। इसका सबसे बड़ा जो काम होता है नाज़रीन का, वो ये है कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है और मॉइस्चराइजिंग का ज़्यादा काम करता है। यानी जो आपका जो जोड़ों के दर्द है या जो आपकी जिल्द की खुश्की है या जिल्द के दीगर जितने भी ज़्यादा मसाइल हैं, ये जो रेसिनोलिक जो एसिड है, ये उसके लिए काम कर रहा होगा। दूसरे नंबर पे नाज़रीन काम, इसमें जो दूसरा जो कंपाउंड है वो ओलिक एसिड जिसे कहा जाता है। ये जिल्द की नमी को बरकरार रखता है और जिल्द के हवाले से इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो जिल्द को फ़ायदा पहुँचा रही होती है, यानी ओलिक एसिड जो एक ऐसा एसिड है। फिर इसके अलावा तीसरा जो इसमें एसिड एक पाया जाता है, उसको लिनोलिक एसिड कहा जाता है। ये भी जिल्द के ही रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें कर रहा है। यानी जो कैस्टर ऑयल है, ये ज़्यादातर आपको जिल्द के हवाले से आपको काफ़ी सारे काम करके दे रहा होता है, जिसका हमें पहले पता नहीं था। ये हम आगे इस पे बात करेंगे कि ये क्या-क्या काम और क्या-क्या फ़ायदे करके देगा हमें। फिर इसके अलावा नाज़रीन करम, इसमें जो फ्लेवोनाइड्स और दीगर एक एसिड जो है वो होता है। तो फिर इसमें विटामिन ई जो है वो काफ़ी सारी मिकदार में पाई जाती है, जो हमारी जल्द के लिए भी और हमारी दीगर जो जिस्मानी जो सेहत है उसके लिए भी काफ़ी जो है मुमिद व मुआवन साबित हो रही होती है। नाज़रीन किराम, ये तो थोड़ा-सा इसका एक माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस जो मैं आपके सामने रख रहा था। अब आगे बढ़ते हुए हम ये देखते हैं कि जो कैस्टर ऑयल है वो कौन-कौन से चीज़ों पे हमें फ़ायदा दे रहा होता है। यानी कैस्टर ऑयल हमारे पास पड़ा हुआ है और हमें बीमारी भी कैस्टर ऑयल दूर करके दे रहा है, लेकिन हमें पता नहीं है कि ये बीमारी कैस्टर ऑयल से दूर हो सकती है। तो हम वो बीमारी झेल रहे हैं, सह रहे हैं, कैस्टर ऑयल भी हमारे पास पड़ा हुआ है। बात सिर्फ़ ये है कि लाइल्मी की। तो आज हम थोड़ा-सा अपने इल्म में इज़ाफ़े के लिए ये देखते हैं कि कैस्टर ऑयल से कौन-सी वो 5 बीमारियाँ हैं, जो कैस्टर ऑयल हमें ठीक करके देगा, अगर कैस्टर ऑयल हमारे पास मौजूद है और हमें ये इल्म भी है कि ये कौन-कौन से चीज़ें ठीक करेगा, तो
وہ چیزیں 5 یہ ہیں۔ سب سے پہلا کام ناظرین کام یہ کرتا ہے، یہ بالوں کی آپ کی جو ہے وہ گروتھ میں اضافہ کرتا ہے۔ آپ کے بالوں میں خشکی ہے، سکری ہے، آپ کے بالوں میں ڈینڈرف ہے، یہ اکثر جو آپ بہت بڑی بڑی شیمپویں اور بڑے قیمتی قیمتی جو ہیں وہ ادویات لے کر آ رہے ہوتے ہیں، تو ناظرین کرام یہ چھوٹا سا کیسٹر آئل جو ہے یہ آپ کو یہ تمام مصیبتوں سے جو ہے وہ چھٹکارا دے دے گا۔ اور یہ کیسٹر آئل آپ اگر بالوں میں اس کا روزانہ مساج کر لیں گے رات کو، ایک تو آپ کو اسکیلپ کو جو ہے وہ یہ جو خون کی جو گردش ہے، جو روٹیشن ہے، وہ اس کی ٹھیک ہو جائے گی، آپ کے سر میں جو درد والا جو ایفیکٹ ہے وہ ختم ہوگا، اور دوسرا جو ہے آپ کی جو بال ہے ان کی جڑوں میں جب یہ تیل پہنچے گا، اس تیل کی جب مالش ہو جائے گی تو وہ ان کی گروتھ میں کمال اضافہ ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد جو وہی پرانی بات آپ سے میں نے عرض کی کہ قبض کے حوالے سے یہ بہت مفید ہے، چھوٹے بچوں سے لے کر بڑوں تک، لیکن اس کو تھوڑا استعمال میں آپ نے اعتدال برتنا ہے کہ یہ بعض دفعہ زیادہ اس کا استعمال جو ہے وہ آپ کے پیٹ میں درد یا بلاٹنگ وغیرہ کا بھی باعث بن سکتا ہے۔ لیکن آپ 1 چمچ اس کی لے سکتے ہیں اگر آپ کو قبض ہے، خدا نخواستہ کرونک قسم کی اگر قبض ہے اور اوکیجنلی، یعنی اس کو آپ معمول نہیں بنا سکتے۔ اس کے بعد ناظرین کرام جو تیسری جو اس کی جو بہترین جو صلاحیت ہے وہ ہے یہ سکن کے لیے، آپ کی یعنی جتنی بھی کھردری اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ خشک جلد ہو جاتی ہے آپ کافی لوگوں کی، یہ سکن کو موئسچرائزنگ کرنے کا اس میں ایک جادو اثر ایک افیکٹ ہوتا ہے، جو خاص طور پہ جو سینئر جو سٹیزن ہیں جن کی عمر 50 سے زیادہ ہے، ان کے لیے یہ ایک اکثیر تاثیر رکھتا ہے کہ وہ اپنی سکن پہ اس کو لگائیں، اور دوران خون بھی اس سے بڑھتا ہے، اور پھر آپ کی سکن بھی تر و تازہ رہتی ہے۔ آپ کو انفلیمیشن ہے جوڑوں میں، آپ کا دوران خون کا ایشو ہے، آپ کو نمبنس ہے ہاتھوں میں، پاؤں میں، کسی بھی جگہ پہ، تو آپ اس کا مساج جو ہے وہ اپنے دوران خون کو بڑھانے کے لیے کر سکتے ہیں، اور اس کا مساج جو ہے وہ آپ کلاک وائز اور اینٹی کلاک وائز دونوں طرف کریں گے تو آپ کو یہ بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ جوڑوں کے درد کا میں نے آپ سے ذکر کر ہی لیا کہ یہ جوڑوں کے درد کے لیے بھی بہت زبردست ہے۔ آپ کسی بھی جوڑ میں آپ کو درد ہے، انگلیوں کے جوڑ ہیں، آپ کے گھٹنوں کے جوڑ ہیں، یا کہیں بھی کوئی بھی جوڑ ہے آپ کا، تو اس پہ آپ اس کو اپلائی کریں گے، اس سے جو ہے وہ جنٹلی اس کو رب کریں گے، مالش کریں گے اس کی کوئی 4-5 منٹ۔ اس کے بعد آپ اس کو کسی کپڑے سے یا کسی ساک سے یا کسی بھی کور سے جو ہے وہ ڈھک لیں گے، تاکہ وہ جو آپ کی جو ہیٹ ہے وہ اس میں برقرار رہے۔ اس کو اپلائی کرنے سے پہلے آپ تھوڑا سا اگر آپ گرم کر لیں گے تو یہ اور زیادہ اس کے فائدے جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام آپ کے جو ڈیٹاکسیفیکیشن ہے آپ کی پورے جسم کی، اس کو یہ بڑھا دے گا، یعنی آپ کے جتنے بھی زہریلے مواد آپ کے جسم کے اندر ہیں، آپ کے خون کے اندر موجود ہیں، یہ آپ جب اس کو لیں گے، قبض کے لیے چائے لیتے ہیں آپ، یا چائے اس کو ویسے بھی آپ لے سکتے ہیں ہفتے میں 2-3 بار، آپ کو قبض نہ بھی ہو تو بھی اس کو آپ لے سکتے ہیں۔ یہ ایک ڈیٹاکسیفائنگ جو ایک ایجنٹ ہے اس کے طور پر بھی یہ کام کرے گا، اور آپ کی امیونٹی کو بھی یہ بڑھائے گا۔ تو ناظرین کرام یہ کوئی 4-5 جو میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں اس کے بینیفٹس، یہ ضرور آپ ٹرائی کریں اس کو، اور اس کو استعمال کریں، خاص طور پہ خواتین کے لیے، یعنی ان کی جلد کا گلو اگر ان کو چاہیے، چہرے کا گلو اگر ان کو چاہیے، اور باقی جو دیگر جتنی بھی جگہیں ہیں جو اوپن ہوتی ہیں، تو اس پہ یہ رب کریں اس کو، اور چہرے پہ رب کریں، اور پھر اس کو رات کو، اس کا بیسٹ ٹائم جو اپلائنگ جو ٹائم ہے وہ رات کو ہے، رات کو اس کو آپ اپلائی کر کے چھوڑ دیں، صبح اٹھ کے آپ صابن سے اس حصے کو، وہ جتنا بھی پارٹس ہیں آپ کی، ان کو جو ہے وہ آپ دھو سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ 8 سے 10 دن کے اندر اندر اس کا جو آپ رزلٹ دیکھیں گے، پھر آپ مجھے ضرور مطلع کیجیے کہ آپ کو کتنا فائدہ ہوا ہے اس سے۔ ناظرین کرام آپ کا بہت بہت شکریہ، یہاں تک تو آپ پہنچے ہیں میری ویڈیو دیکھتے ہوئے۔ اگر آپ کو یہ کچھ معلومات کوئی نالجیبل لگی ہیں، کچھ آپ کو اضافہ ہوا آپ کے علم میں، تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔